बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अखलाक अहमद सालेक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल अक़दस है कि कोई भी मुआशरा जो है वो कुफ्र पे कायम रह सकता है, लेकिन नाइंसाफ़ी पर कायम नहीं रह सकता। यानी इसका अगर इसकी डिटेल में जाएँ तो इसका मफ़हूम इस तरह बनता है कि कोई भी मुआशरा जिसके रहने वाले तमाम अफ़राद जो हैं वो काफ़िर हों, लेकिन वहाँ इंसाफ़ कायम हो, वहाँ की अदालतें, वहाँ के मुआशरे में इंसाफ मिलता हो, तो मुआशरा अल्लाह ताला को कबूल है और वो कायम रह सकता है। लेकिन अगर एक मुआशरा तमाम वहाँ की आबादी जो है वो मुसलमान हो, लेकिन वहाँ पे इंसाफ कायम ना हो, वहाँ पे लोगों को इंसाफ ना मिल रहा हो, तो वो मुआशरा कभी भी कायम नहीं रह सकता, वो मुआशरा तबाह हो जाता है। इसीलिए इस्लाम ने जो है अदल को सुनहरी असूल जो है वो करार दिया है। तो आज मैं जिसपे ऊपर बात करने जा रहा हूँ वो है इलेक्शन कमीशन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो तौहीन अदालत का केस लगाया गया। ये सरदार लतीफ़ खोसा साहब जो पीटीआई के सीनियर रहनुमा बन चुके हैं, उन्होंने दायर किया। और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्म दिया था कि तमाम जमातों को जो है वो हुक्म था कि तमाम जमातों को जो है वो लेवल प्लेइंग दी जाए। तो जिस तरह से पीटीआई के लोगों को उठाया गया, उससे पहले उनको तजवीज़ कुंदा और को जो इस तरह से रोका गया, अदालतों के बाहर से जो अ, कागज़ात नामज़दगी छीनने के वाक़यात जो हैं वो आए, इस हवाले से बात की गई। तो आज जो है वो केस अगर लगाया गया, तो जिस तरह से मैं पिछले भी 2 केसेस कल भी जिनकी हियरिंग्स हुई है, तो उसके अंदर भी रिमार्क्स सुनकर बहुत जो है ना वो दुःख सा होता है कि क्या इस तरह से क्या ये तमाम जिस तरफ हम लेके जा रहे हैं। और मैं पहले भी कहता होता हूँ कि हमारे माशरे को, हमारे मुल्क को जो है वो अगर हमारे अदालती फ़ैसले बड़े होते, तो मुल्क में ये तमाम जो गंद था वो ख़त्म हो चुका होता। वो चाहे सियासी था, चाहे अदारों के अंदर था, कहीं भी था। अगर इंसाफ़ हमारी अदालतों के अंदर बड़े-बड़े फ़ैसले होते, तो यकीनन मेरिट पे फ़ैसले किए जाते, तो यकीनन आज मुल्क जो है वो तरक्की की राह पर गामज़न होता और दुनिया आपकी मिसालें दे रही होती। बात लंबी होती जा रही है। तो हियरिंग का जब आगाज़ हुआ, तो जिस अंदाज़ में हमारे चीफ़ जस्टिस साहब का जो रवैया है, सरदार लतीफ़ खोसा साहब वहाँ मौजूद थे, उसके साथ-साथ शुएब शाहीन भी मौजूद थे। तो उनकी बात को ना सुनना और अपनी तरफ से कुछ चीज़ें करके और उसके ऊपर बात करना, बड़ी मुश्किल से जब उनको बोलने दिया गया, तो उन्होंने कहा जी आपको क्या प्रॉब्लम है? क्या इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे उन्होंने बड़ी ढिठाई के साथ जो है वो अपने झूठ कहूँगा और वो अपना उनको काम सौंपा गया बेसिकली, उस काम को निभाने की कोशिश की उन्होंने। उन्होंने कहा जी हमने मीटिंग की है पीटीआई के जो वर्कर्स हैं उनके साथ भी, और उसके साथ जो जितने उनके नामज़द लोग हैं उनके साथ, और हमने ये तमाम मामलात को वहाँ पे किया और हमने खतूत भी लिखे हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो है हमने तय करके जो है वो किया है, सब तमाम चीज़ें जो हो रही हैं। इस पर सरदार लतीफ़ खोसा साहब को बहुत देर के बाद बोलने का मौका मिला, और उसके ऊपर जो है उन्होंने फिर चीफ़ जस्टिस साहब से जो दरख्वास्त की, उनको इल्तमास किया कि हमारी बात को सुना जाए। असल में मसला ये है कि कहाँ-कहाँ से जो है वो लोगों के साथ, उन्होंने कहा जी आपके पास क्या सबूत हैं? उन्होंने कहा जी इसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो तमाम ये चीज़ें एविडेंसेस मौजूद हैं। तो हमारे जजेस साहब जो हैं उन्होंने ये से कहा कि हम जो हमारे चीफ जस्टिस साहब हैं, उन्होंने कहा जी मैं मीडिया नहीं देखता। तो यहाँ पे एक सवाल मेरे ज़हन में उस वक़्त आया कि क्या अगर वो मीडिया नहीं देखते तो उनको ये कैसे पता चल गया कि मतीउल्लाह जान और असदुल्लाह तूर जो है वो बड़े सहाफ़ी हैं, और इमरान रियाज़ खान साहब का उनको पता नहीं है। और उनको ये तमाम चीज़ें जो भरी पड़ी हैं, वीडियोज़ हैं, बहुत से ऐसे एविडेंसेस हैं सोशल मीडिया के ऊपर, उसकी भरमार है। लेकिन बदकिस्मती से उसके ऊपर कोई कान नहीं धरा जा रहा, कोई सुना नहीं जा रहा। तो आज भी इसी तरह से जो है वो यूँ कर लें, अगर मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर लूँ, आएँ-बाएँ शाएँ करके जो है वो उसको निकलने की कोशिश की गई, लेकिन फिर उसके ऊपर मसर्रत हलाली साहब के साथ जो है, जो हमारी जस्टिस साहिबा हैं सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस साहब ने उनके साथ जो फिर एक मशवरा करने के बाद जो है उसको कल पे रखने का कहा गया। तो हमारे कुछ जजेस साहबान ने बताया कि कल जो है वो मजीद इसकी नहीं हो सकती समाअत, क्योंकि कल जो है एक बहुत बड़ा फैसला है, और जिसके लिए महसूस होता है कि जिस तरह से रिमार्क्स आ रहे हैं और जिस तरह से उसके ऊपर तैयारी है, एक फुल बेंच तश्कील दिया गया है, और जिस तरह से वो एक ही शख्स है जिसको बहाल करने का जो है ना उनकी सज़ा के मुतालिक जो केस है, नवाज़ शरीफ साहब में की मेरी मुराद है,
ان کو بحال کرنے کے حوالے سے کل اس کی سماعت ہے جو بہت ضروری ہے۔ یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس ملک اور 24 کروڑ عوام کا مسئلہ نواز شریف ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، الیکشن مسئلہ نہیں ہے، نواز شریف کی جو سزا ہے اس کا فیصلہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ تو ان کو کہا جی وہ 8 جنوری تک پھر یہ سماعت جو ہے وہ اس کو ملتوی کر دیا گیا، لیکن جس طرح سے ریمارکس آئے ہیں اور جس طرح سے جو بیہیو کیا گیا ہے، تو کل بھی ایک کیس کے اندر جب انہوں نے کہا جی آپ جو ہیں وہ کیس لے کے آ گئے ہیں، آپ کو نظر نہیں آتا فلاں فلاں لوگوں کا، اسد مطیع اللہ جان کا نام انہوں نے کہا، ستور کا نام انہوں نے وہاں پہ بھی لیا کہ ان کو جب اغوا کیا گیا تو ان کے کیس کدھر ہے، ان کو کیا پتہ نہیں۔ تو میں ایک بات میرے ذہن میں چلی کہ اگر وہاں پہ اگر ایک جگہ پہ قتل ہو جاتا کسی عدالت کے ایریے میں، تو وہاں پہ اگر ایک بندہ اپنا قتل کا کیس لے کے جاتا ہے تو وہاں پہ موجود جج صاحب جو ہیں وہ یہ کہیں کہ اس علاقے میں جتنی اور قتل ہیں وہ کیسز کہاں ہیں؟ آپ کے پاس جو بندہ لے کے گیا ہے حق کی، آپ کی دہلیز پہ حق مانگنے گیا ہے، آپ اس سے تو حق دیجئے، یہ تو نہیں پہلے آپ ان تمام کیسز کا آپ کو تو پتہ ہے نا، آپ کو یہ تو پتہ ہے بڑے جو ہیں وہ بڑے بڑے وہ صحافی ہیں، لیکن آپ کو ان کے اس وقت کیسز کا نہیں پتہ ہے، اور آپ ابھی صاحب اس مسند پہ جس پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو اس کے اوپر بیٹھ کے بھی تو آپ اس پہ ایکشن لے سکتے ہیں، یہ آپ کے پاس اختیارات ہیں۔ تو اس طرح کے سوالات کرنا جو ہے وہ بہت سے سوالات اٹھاتا ہے، بہت سے سوالات پیدا کرتا ہے، اور جب یہ لائیو ہیئرنگ تھی تو اس سے تو اور بھی زیادہ لوگ سن رہے ہیں، تو پھر تو بہت سے سوالات اٹھیں گے، تو پھر کسی صحافی کے اوپر تو یہ بات نہیں کہی جائے گی کہ وہ اس نے اس کو غلط انداز میں بیان کیا، لوگوں نے خود سے سن لیا۔ اب تو سوشل میڈیا کے علاوہ جب لائیو یہ کوریج آئی ہے تو یہ اور بھی جسے کہتے ہیں کہ اس پہ سوالات کی جو ہے وہ بچھاڑ ہوگی، بھرمار ہوگی۔ لیکن کیا بتائیں کہ پھر اس کے اوپر مجھے انہوں نے کہا جی یہ کہاں واقعات ہوئے ہیں سارے۔ ایک آخر میں انہوں نے کہا کہ ایک آئی جی پنجاب اور سیکرٹری جو ہے اس کو، چیف سیکرٹری کو جو ہے وہ نوٹس دیا گیا ہے کہ وہ جواب جو ہے وہ جمع کروائیں کہ یہ تمام جو پکڑ دھکڑ اور یہ تمام معاملات ہیں یہ کس طرح سے ہیں۔ یہ ایک بات اچھی ہے، لیکن اوورآل محسوس ہوتا ہے جو کل سے 2-3 کیسز کی ہیئرنگ چل رہی ہے کہ کوئی خاص کچھ نہیں اس قوم کو اور اس جو پارٹی جس کو حق کے لیے عدالتوں کے اندر گئی ہوئی ہے، کوئی ریلیف ملنے والا نہیں ہے۔ کوئی اچھی خبر اگر اللہ تعالیٰ اس قوم کے مقدر میں کر دے تو یہ ایک بڑا ہمارا نصیب ہوگا، ورنہ اوورآل تو ہمارے میں یہ باتیں کیوں کرتا ہوں؟ میں باتیں کرتا ہوں کہ آپ 70 سے دیکھ لیں، حمود الرحمن کمیشن رپورٹ دیکھ لیں، نہ وہ پبلش ہونے دی، اس کے اندر جو گلٹی لوگ تھے ان کو کیا ہوا، کچھ اس کے ساتھ ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ جو بھی ہوا یہاں کے وہ اعلیٰ کار میں کہوں گا، وہ سیاستدان اعلیٰ کار جو ہیں وہ ان کی سزا تو ان کی اپنی کیے کی پاتے ہیں، لیکن وہ غلط انداز میں کیا گیا۔ جس طرح سے کیسز کو چلایا جاتا ہے پھر وہ خود ہی قوانین بناتے ہیں یہ، اور وہ بنوائے جاتے ہیں ان سے، پھر اسی قوانین کے جو اندر یہ شکنجے میں خود پھنس جاتے ہیں۔ تو یہ بات تھی آج کی، اور جس طرح سے دیکھیں اب کیا حاصل ہوتا ہے، 8 جنوری تک یہ جو ہے وہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے، اور کل بڑی ہیئرنگ جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے، جس کے لیے محسوس ہوتا ہے پوری مشینری جو ہے اس ملک کی اسی پہ لگی ہوئی ہے۔ اب مشینیں چل کر جاتی ہیں اور دیکھتے ہیں انصاف کہاں تک ملتا ہے اور حقیقت کیا ہے، اور اس حقیقت کا آنے والے وقت میں تاریخ یہ لکھے گی، یہ فیصلے اگر فیصلوں کے اندر جو کچھ موجود ہوگا، میں نہیں کہتا، ایک دو شخص نہیں کہتے، یہ آنے والی تاریخ یہ بتا دے گی، جس طرح آپ کی پرانی تمام جو تاریخ ہے وہ بتا رہی ہے کہ فیصلوں کے اندر اس طرح سے سکم چھوڑے گئے تھے کہ جس سے اب ظاہر ہوتا ہے کہ جوڈیشری مرڈرز کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ تمام کچھ اللہ تعالیٰ اس ملک کے ساتھ اچھا کرے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اخلاق سالوں کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔